अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आपके लिए कुछ पढ़ना चाहूँगा। बल्ली मारा के महल्ले की वो पेचीदा दलीलों की सी गलियाँ, सामने टाल के नुक्कड़ पे बटेरों के कसीदे, गुड़गुड़ाती हुई पान की पीकों में वो दाद, वो वाह वाह, चंद दरवाज़ों पे लटके हुए बोसीदा से कुछ टाट के पर्दे, एक बकरी की ममियाने की आवाज़ और धुंधलाई हुई शाम के बेनूर अंधेरे ऐसे दीवारों से मुंह जोड़ के चलते हैं यहाँ, चूड़ी वालान के कटरे की बड़ी पी जैसे अपनी बुझती हुई आंखों से दरवाजे टटोले। इसी बेनूर अंधेरी सी गली कासिम से एक तरतीब चरागों की शुरू होती है, एक कुरान सुखन का सफ़ा खुलता है, असदुल्ला खान गालिब का पता मिलता है। ये वो खूबसूरत लाइनें हैं जिनसे गुलजार साहब का लिखा हुआ एक ड्रामा सीरियल मिर्ज़ा गालिब आज से कई वर्ष पहले शुरू होता है, और इतने वर्ष गुजरने के बावजूद ये लाइनें मुझे अभी तक हॉन्ट करती हैं। इनके अंदर एक ख़ास जाज़बियत, एक इनफरादियत है और एक ख़ास किस्म की उदासी और मेलनकरी है जो काफ़ी हद तक गमाजी करती है मिर्ज़ा गालिब की अपनी ज़िंदगी की उदासी और उसका जो पेथॉस और उसकी मेलनकली थी। और यही गुलजार की ख़ास बात है कि चाहे इस ड्रामा सीरियल की मंजरकशी हो, चाहे इसके डायलॉग हों, चाहे इसमें बरमहल गालिब के शेरों का इस्तेमाल हो, हर जगह वो सेंसिटिविटी दिखाई गई है जो कि गालिब शनास की ख़ासियत है, लेकिन उसके साथ साथ ही एक बहुत रोमानवी जहन और तबीयत रखने वाले शख्स का भी खासा है। अब ये जो किताब है मिर्ज़ा गालिब एक सवानही मंजरनामा गुलजार साहब की, आज मैं इस पे आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। अभी अभी ये किताब चंद हफ्ते पहले छपी है, इससे पहले हिंदुस्तान में दस्तयाब थी और वहाँ पे ये हिंदी स्क्रिप्ट में मिलती थी, गालिबन शायद उर्दू में भी छपी हो। लेकिन खुशी की बात यह है कि इंतहाई खूबसूरत एक एडिशन में अब ये किताब यहाँ पे दस्तयाब है। मैंने कल ही इसको पढ़ना ख़त्म किया और इंतहाई मैं इससे महसूस हुआ, और उसकी बहुत सी वजूहात हैं। लेकिन मज़ीद किताब का ज़िक्र करने से पहले, चूँकि हम ये गुमा कर लेते हैं कि हर किसी को इतनी बड़ी शख्सियत के बारे में सब कुछ पता है, मुझे तो ख़ुद बहुत कम पता है, मैं एक तालिब इल्म हूँ, और इस सीरियल ने भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया गालिब को जानने की जो जुस्तजू थी मेरी उस सिलसिले में। लेकिन आजकल एक और तरह का ज़माना है, एक इर्रेवरेंट सा ज़माना है जिसमें अक्सर तहकीक से पहले बहुत बड़े लोगों पे बहुत बड़ी बड़ी बातें कह दी जाती हैं, और अक्सर तिफ़्ल मकतब पूछते हैं कि गालिब अहम क्यों है। मेरा ख़्याल में ये बात समझाई जानी चाहिए, इस पर बहस होनी चाहिए ताकि लोग आगाह हों कि हम किस शख्सियत का जिक्र कर रहे हैं। वो कहते हैं कि दर्दनाक ज़माने तो बहुत से गुजरे, हसास लोग तो इससे पहले भी इस ज़मीन पे जीते रहे हैं और मरते रहे हैं। हवादिस ज़माना ने तो बहुत सौ को ईज़ा पहुँचाई, और शायर तो एक से एक पैदा हो चुका है इस कुराए अर्ज़ पे, सफ़ाए हस्ती में। क्या गालिब की मुश्किल पसंदी उसे मुनफरिद बनाती है? क्या कोई ख़ास किस्म की उनकी एडिक्शन का यूज़ है? सिर्फ उसकी जाज़बियत अहम है, या एक रोमांस हमने अटैच कर दिया है उनके साथ, और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं? तो मेरी गुजारिश ये है कि ये बात तो दुरुस्त है कि 1857 की जंग आज़ादी और उसके बाद के ज़माने का हमारी कौम पे और इस तहज़ीब पे और बरसगीर पाक व हिंद के लोगों पे और ख़ास तौर पे मुसलमानों पे एक बहुत ख़ास असर हुआ, एक बड़ी गहरी चोट थी जो 1857 के बाद मुगलिया सल्तनत के ख़ात्मे और एक इतनी बड़ी तहज़ीब और इतनी पुरानी सकाफ़त और इतना, जिसको कहना चाहिए ज़रखेज़, एक जो ख़ित्ता था और ज़मीन थी हर एतबार से, उस पर एक नौ आबादियाती निज़ाम, उस पर कलोनियलिज़म का जो तसल्लुत था, वो बहरहाल एक बहुत ट्रॉमेटिक इवेंट था। और ये वो ज़माना था गदर के बाद या जंग आज़ादी के बाद, जब हर वो चीज़ जो कि खूब समझी जाती थी वो नाखूब बनने वाली थी। ज़ाहिर है जब एक नई क़ुव्वत, एक नई सकाफ़त, एक नई तहज़ीब आती है, तो अब जिस तहज़ीब को वो रिप्लेस करती है या जिसको वो ओवर पावर करती है, उसके तमाम नॉर्मेटिव सिस्टम को, उसकी अक़दार को, उसके तमाम जो मरातब और असूल और तहज़ीब की जो अहम चीज़ें हैं, उनको अदना दिखाना चाहती है ताकि अपने आप को आला दिखा सके। अच्छा, जो तहज़ीब थी वो अपने अरूज पे थी। ये लोगों का कहना कि वो तहज़ीब ज़वाल पज़ीर थी, इस बात पे सोचने की ज़रूरत है।
तहजीब अपने उरूज पे थी, सकाफती तौर पे, अदबी और इल्मी तौर पे, लेकिन सियासी तौर पर मुंतशिर थी, और ये दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अब ज़ाहिर है इस पर बहुत तारीख की अहम किताबें लिखी गई हैं और रिसर्च जारी है, लेकिन अगर आप इसको एक अफसानवी निगाह से देखना चाहें और समझना चाहें कि एक आला तहजीब क्या होती है और वो क्यों आला रह सकती है, चाहे वो सियासी या फ़ौजी तौर पे, अस्करी तौर पे शिकस्त खा जाए, तो शम्सुर रहमान फ़ारूकी साहब के अफसाने सवार और दीगर अफसाने, उनका जो मजमुआ है और उनका शोरा आफाक नावल कई चांद थे सरे आसमां, वो ज़रूर पढ़िए, चूँकि वो दिखाते हैं वो बात जो मैं आपसे कहने की कोशिश कर रहा हूँ। चुनांचे इस ज़माने में जब सियासी इस्तेहकाम ख़त्म हो चुका था, नॉर्मेटिव ऑर्डर टूट चुका था, उस अहद के आला तरीन जहन और नफीस तरीन शख्सियात जो थीं, गालिबन कई लिहाज से सबसे ज़्यादा अजियत उन लोगों ने महसूस की, चूँकि उन्होंने इस निज़ाम के टूटने को कई लेवल्स पे, कई दर्जों पे इसको महसूस किया और इसके कर्ब से वो गुजरे। इस ज़माने में जो लोग तहोबाला हुए, उनका कर्ब जिस तरह हमें मिर्ज़ा गालिब के यहाँ मिलता है, जिस नज़ाकत, जिस हुनर, जिस बेबाकी, जिस हिम्मत, जिस सलाहियत और जिस अजीम बयानिए के ज़रिए और एक शायरी और लिसानी तजर्बे और उसके अंदर निखार और उसके अंदर खूबसूरती के ज़रिए उन्होंने हम तक पहुँचाया है, उसका मुकाबला जो है करना मुश्किल है, उसकी मिसाल ढूंढना मुश्किल है। उस पूरे दौर और उस तमाम खित्ते और उन तमाम लोगों का एहसास ज़ियां एक लिहाज से मिर्ज़ा गालिब की शायरी में हमें जा बजा नज़र आता है। ये सिर्फ उनका ज़ाती एहसास ज़ियां नहीं है, ये एक तहजीबी एहसास ज़ियां है, सिविलाइजेशनल सेंस ऑफ लॉस है। तो एक तरफ तो उनका जो खुदा की तरफ से बेबहा उनको जो टैलेंट था उनके अंदर शायरी का, और जो उनका फ़ारसी और उर्दू पे अबूर था, और जो उनके इस्तारे, उनकी तराकीब, उनके जो इलामतें थीं, वो अपनी जगह पे, और एक उनकी हसासियत और इस तमाम चीज़ को देखने की जो उनके अंदर कैपेसिटी और सलाहियत थी। चुनांचे ये कहना ज़रूरी है कि जो गम हमें मिर्ज़ा गालिब की शायरी में नज़र आता है और जिस गम की वो अलमबरदारी करते हैं, वो सिर्फ़ कसम पुरसी का गम नहीं है। हालांकि उन्होंने सारी ज़िंदगी गुर्बत देखी, उनकी पेंशन ज़ब्त हो गई, उन्हें जा बजा ठोकरें खानी पड़ी, अपनी पेंशन के दोबारा बहाल करने के लिए कलकत्ते का सफ़र करना पड़ा, बहुत मुश्किलात से वो गुज़रे, जो किसी के लिए भी एक बहुत मुश्किल वक्त होता है, लेकिन किसी ने अच्छे वक्त देखे हों और ख़ानदानी शराफत और ख़ानदानी आला दर्जे का होना उनके लिए एक अहम बात हो, उनके लिए ज़ाहिर है और भी ज़्यादा अज़ियतनाक होता है। सवाल उठता है कि कोई नौकरी क्यों नहीं कर ली। बहुत जगह कोशिश की और कई जगह से उठ के चल पड़े, चूँकि हर चीज़ उनके मर्तबे और उनके जो सेंस ऑफ डिग्निटी उसके मुताबिक नहीं थी। अगर कोई पैसे या नौकरी इस तरह से दे रहा था कि उसकी में उस काम से या उस तरीके से उनकी तजलील होती, तो ज़ाहिर है वो ये काम नहीं कर सकते थे। अच्छा, फिर क्या ये महज माशरे में अपना मकाम ना मिलने का दुख है? चूँकि ज़ाहिर है इतना बड़ा शायर जब हो तो उसको इस चीज़ की भी जुस्तजू होती है, उसको लोग पहचाने, और बहुत लोगों ने उनको उनकी ज़िंदगी में भी सराहा। लेकिन मिर्ज़ा इब्राहीम ज़ौक़ के होते हुए और कई आला ज़र्फ़ शोरा के साथ साथ बहुत से कम ज़र्फ़ शोरा और लोगों के होते हुए कभी भी मुगलिया दरबार में उनको वो वक़्त और वो अहमियत नहीं मिली जिसके वो हकीकी तौर पे अलमबरदार थे। और ये अमूमन होता है कि बहुत ही ब्रिलियंट लोग जो होते हैं उनके ज़माने में उनको वो इज़्ज़त नहीं मिलती। बहुत से आर्टिस्ट, बहुत से लिखने वाले, बहुत से म्यूज़िशियन हम जानते हैं ज़िंदगी में ऐसे हैं जिनकी ज़ाती ज़िंदगी बड़ी दुख भरी है। तो फिर सवाल ये है कि क्या महज अपनी इज़्ज़त नफ्स पे पड़ने वाली रोज़ की चोटों का अलमिया है उनकी शायरी में? हरगिज़ नहीं। ये एक पहलू है, इससे पहले के दो पहलू भी इसके अंदर अपनी नज़र में रखिए। ज़ाती जो उनकी ज़िंदगी के अंदर एक ट्रेजेडीज़ थी, उनकी इतनी औलादें बिल्कुल कम सिनी में या पैदा होते ही फौत हो गई हैं, जिसका उन्हें बहुत शिकवा था और अपनी बीवी के साथ बेतहाशा हमदर्दी थी। ये सारे अलमिए भी उस शख्स ने देखे। क्या फिर ये खाली माशरे में बेमुरव्वत, अर्ज़ल और कमीने लोगों के तरक्की पाने का रंज है? ये भी है, क्योंकि जब कोई निज़ाम तहोबाला हो जाता है और बुरे लोग ऊपर आ जाते हैं और आला लोग ठोकरें खाते हैं, तो उसका दुख बहरहाल होता है। क्या ये सिर्फ एक पुरानी तहजीब और सकाफत पे एक लालची, जालिम और मक्कार फरंगी कुव्वत का कब्ज़ा जो है, क्या ये उसकी शिकायत है? ये भी पहलू बहुत अहम है गालिब की शायरी में, लेकिन सिर्फ ये नहीं है। क्या ये ज़िंदगी की बेसबाती और कायनात के कारोबार में इंसान की बेवकूफ़ी, उसकी बेबसी का गिला है? ये भी है। सो आप देख सकते हैं कि कई तरह के रंज और अलमिए और मुसीबतें हैं
جو مرزا غالب جیسا شخص جو ہے محسوس کر رہا ہے، چونکہ وہ ایک ایسے زمانے میں پیدا ہوا ہے جہاں پہ جس تہذیب کا وہ علم بردار ہے، جس شرافت اور جن اقدار کا وہ بول بالا چاہتا ہے، وہ ختم ہو رہے ہیں. اس کی ذاتی زندگی میں بھی دشواریاں ہیں، لیکن اتنی تمام دشواریوں کے باوجود جس ہمت، جس بے باکی کے ساتھ غالب کی شاعری ہمارے سامنے آتی ہے، جس نزاکت اور جس خوبصورتی سے ان پہلوؤں کو وہ دیکھتے ہیں، دکھ کو سہتے ہیں، لیکن اس کو انالائز بھی کرتے ہیں، اس پہ گلہ بھی کرتے ہیں اوپر والے سے. چاہے انسان کا اکیلا پن ہے، چاہے محبت کے جذبے کی دو دھاری تلوار ہے جس میں اس کا سرور بھی ہے اور اس کا عذاب بھی، چاہے کائنات اور تخلیق کا معمہ ہے اور دوسرے بہت سے میٹافزیکل سوال ہیں، چاہے اپنے زمانے کی معاشرتی، سماجی اور نفسیاتی معاملات ہیں، یا پھر عشق اور ہجر و وصال اور جدائی کا کرب ہے، یا پھر انسانی حیات کے فلسفیانہ پہلو اور میٹافزیکل ایسپیکٹس ہوں. ہمیں غالب کی شاعری، غالب کی زرخیز اور زمین میں ہمیں بہت سے ایسے پہلوؤں کے اوپر بہت سی باتیں ملتی ہیں. سو بہت سے ہی از اے ملٹی ڈائمینشنل پوئٹ ہو ہز ایکسپلورڈ دیز ویریس eternal questions facing humanity, but done it in his own distinctive style with his distinctive diction and pathos, which is truly memorable. اچھا، اب جیسا کہ میں نے کہا کہ اس شاعری کی نظیر اس لیے ہمیں بہت کم گلوبل لٹریچر میں ملتی ہے. ساتھ ساتھ جو غالب کی ایک خاص بات، ان کی سینس آف آئرنی، ان کی بزلہ سنجی، ان کی حاضر جوابی، ان کے جو فکرے ہیں خاص، ان کا جو مزاح ہے کہ اتنے دکھ اور رنج و علم کے باوجود، اور یہ ہمیں ان کے خطوط میں بھی ملتا ہے، جو کہ ان کا ایک خاصہ ہے کہ ایک ایسا آدمی ہے جس کی شاعری فارسی اور خاص طور پہ اردو، اس کے ساتھ ساتھ ان کے خطوط، ان کی نثر اتنی خوبصورت ہے اور اس کے اندر اتنا ہمیں مزہ ملتا ہے. اچھا، اب آ جاتے ہیں گلزار صاحب کے بعد، چونکہ اب بات اس کتاب کی ہو رہی ہے. گلزار صاحب کی خاص بات بھی ان کی منفرد اور شاعرانہ نثر ہے، اور ان کی ڈکشن اور ان کا پیتھوس اور جو ایک سینس آف ایووکیٹیونیس ہے. اور انہوں نے فلمی دنیا میں رہتے ہوئے ایک ایسا باغیچہ بنایا اور اس کو سیراب کرتے رہے جس کے پھول بہرحال دنیاوی جو ہمیں دوسری چیزیں نظر آتی ہیں، عامیانہ چیزیں نظر آتی ہیں، بہت اعلیٰ اور عرفہ پیداوار ہے اس باغیچے کی، اس کے پھولوں کی، ان کی رعنائی، ان کی خوشبو کی. اتنی ان کی جو اگر ہم فلمیں دیکھیں جس میں انہوں نے ڈائریکٹ بھی کیا ہے، جس میں انہوں نے نغمے بھی لکھے ہیں، جس میں انہوں نے ان کو جو ڈائریکشنز بھی دی ہیں اور ڈائلاگ بھی لکھے ہیں، تو وہ لسٹ ختم ہی نہیں ہوتی. اگر میں چند کا ذکر کروں جو مجھے بہت پسند ہیں، مثلا آندھی، موسم، کابلی والا، آنند، نمکین، اجازت، ماچس، انوبھو، معصوم، اور بعد میں مقبول اور اومکارا اور حیدر، مطلب سلسلہ ختم ہی نہیں ہوتا جہاں انہوں نے خوبصورت ڈائلاگ اور گیت لکھے ہیں اور کئی جگہ ڈائریکٹ بھی کیا. اب بات یہ ہے کہ اس زمانے میں اردو کو ایک نیا روپ اور اسلوب اور ایک نئی طرح کی رعنائی دینے میں گلزار صاحب کا ایک بہت بڑا رول ہے اور ہمیں ان کا شکر گزار ہونا چاہیے. اب جب گلزار جیسا شخص، اتنا حساس، اتنا منفرد آواز رکھنے والا شخص، غالب کا عاشق بھی ہو، اس سے انہیں والہانہ لگاؤ بھی ہو، تو پھر ایک ایسی ڈرامہ سیریل آتی ہے جیسے کہ مرزا غالب تھی، جس کی عکس بندی، ہر سین، ڈائریکشن میں ایک خاص سینسٹیوٹی ہے. اور پھر میرے خیال میں نصیر الدین شاہ صاحب نے اپنی زندگی کا شاید بہترین رول اس میں کیا، اور پھر جگجیت سنگھ صاحب کی جو گائکی تھی، ان تمام چیزوں کا جو امتزاج تھا اس سے یہ ہوا کہ مرزا غالب کی وہ زندگی جو کہ آبسکیورٹی کے پردے میں تھی، وہ عام آدمی کے بھی سامنے آ گئی، عام آدمی کے ڈرائنگ روم تک بھی پہنچ گئی. اس کو بھی پتہ چلا کہ غالب کیا چیز ہے. اور یہ ایک بہت اچھی بات ہے، چونکہ ہم اتنے بڑے ادب کو اور اتنے بڑے شخص کو صرف وی کانٹ جسٹ کیپ اٹ ٹو دا کسٹوڈینز آف ہائی کلچر اور پیپل ہو ہیو دا گریٹ sophistication and ability to appreciate his complex and profound poetry. اس کو عام شخص تک لانے میں ایک بہت بڑی بات یہ تھی کہ جو بیانیہ، جو نیریٹو ہے اس سوانحی منظر نامے کا، اس اسکرین پلے کا، وہ بالکل ایک ناول کی طرح پڑھا جاتا ہے. اور اس میں جس طرح سے واقعات اور حالات سامنے لائے گئے ہیں اور جس طرح کرداروں کو ابھارا گیا ہے، اس میں غالب کی زندگی کے جو پہلو ہمیں پتہ ہیں ان کے خطوط سے، ان کے اوپر لکھی ہوئی کتابوں سے، اس کے علاوہ کچھ اپوکریفل باتوں سے، ان کو اس طرح سے یکجا کیا گیا ہے اور کہیں کہیں امیجنیشن کا بھی بہت استعمال کیا گیا ہے کہ ہمیں بالکل ان کی زندگی کی ایک بڑی خوبصورت جھلکی، ایک ٹیک، ایک انٹرپریٹیشن ملتی ہے. اور وہ بہت ہی جاذب نظر ہے، بہت ہی میموریبل ہے. اور اس میں تمام ان کی زندگی کے جو مشہور اور معروف اور اہم واقعات ہیں، جو ان کا دوستوں اور ساتھیوں کے ساتھ تعلق ہے، جو شاہی مشاعرے ہیں، ان کا ماحول ہے، کلکتے اور بنارس کا جو سفر ہے، ان کی اپنی بیگم کے ساتھ جو ہمہ وقت ایک التفات ہے اور ان کی جو حوصلہ افزائی کرتے رہتے ہیں
جب بھی وہ ٹریجڈی فیس کرتے ہیں. پھر نواب جان والا جو ایک پورا ڈائمنشن ہے اور نواب جان کا جو دلی لگاؤ ہے، اتنی خوبصورتی سے مختلف مواقع پہ غالب کے خاص شعر اس بیانیے میں موجود ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ بہت ہی، اس کو پڑھنا جو ہے ایک بہت ہی خوبصورت تجربہ ہے. اس کتاب کی تحقیق گلزار صاحب اور کیفی اعظمی صاحب نے کی، اور جیسا کہ میں نے کہا کہ اگر اس میں کوئی چیز ایسی بھی ہے جو کہ ان کے ذہن کی اختراع ہے تو اس میں انہوں نے خاص طور پہ غالب کے مزاج کو، اس کے پیتھوس کو، اس کی سینسٹیوٹی کو، رومانیت کو، ان کی جو ایک لاؤبالی پن بھی تھا اور جو ان کے اندر ہیومر تھی، اس کو ہمیشہ سامنے رکھا ہے، جس کی وجہ سے وہ بہت حقیقی معلوم ہوتا ہے. اچھا، اب یہ جو کتاب ہے یہ بک کارنر نے ہمیشہ کی طرح انتہائی خوبصورت طریقے سے ڈیزائن کی ہے. اس کی جو کتابت ہے، اس کا کاغذ ہے، اور اس میں تصویریں جو اس پلے سے ہیں وہ بہت خوبصورت لگتی ہیں، خاص طور پہ اگر آپ نے وہ پلے دیکھا ہوا ہے اور آپ کو اس کے سینز اور اس کی تمام پہلو یاد ہیں، نہیں تو یہ آپ کو یاد دلاتی ہے اس کی. سو میرے خیال میں یہ کتاب ہر غالب کو چاہنے والے، اردو تاریخ، اردو لٹریچر کی تاریخ، مرزا غالب پلے کے شائقین، گلزار کے چاہنے والے، ان تمام لوگوں کو یہ کتاب لینی چاہیے اور پڑھنی چاہیے. صرف یہ رکھنے کے لیے نہیں ہے. میں نے اس کو پڑھ کے بہت میں محظوظ ہوا ہوں. اور ابھی اپنی سالگرہ منائی گلزار صاحب نے، اور ان کی سالگرہ یہاں بھی منائی گئی، اور ان کا تعلق دینا سے ہے اور جیلم سے، اور اس تمام خطے سے ان کو خاص انس ہے اور اردو زبان سے. اور ایک طرح سے وہ ایک کاسموپولیٹن شخصیت ہے جو اردو کے بہت بڑے علم بردار بھی ہیں، اور ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کے علم بردار بھی ہیں، اور ہندوستان اور پنجاب کے اس خطے کا جو آپس کا تعلق اور میل جول ہے اس کے علم بردار بھی ہیں. اسی لیے ان کے چاہنے والے اور شائقین اس تمام خطے میں پھیلے ہوئے ہیں، اور اردو زبان بولنے والے ان سے محبت کرتے ہیں. اس دور میں جب ہم ہر قسم کی آسمانی آفات بھی فیس کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی جو نفرت کا پہلو ہے اور جو نفرت کا جذبہ ہے اس کو پھیلانے والے بھی بے تحاشا لوگ ہیں. اور اب ایسے لوگ جو کہ اعلیٰ اور عرفہ چیزیں اور نفیس چیزیں اور مروت اور اعلیٰ انسانی اقدار کو بھولتے چلے جا رہے ہیں، ایسے میں غالب کو سیلیبریٹ کرنا، غالب کی زندگی سے سیکھنا اور غالب کی شاعری سے انسپائر ہونا انتہائی اہم ہے. اور میرے خیال میں اس سلسلے میں جو گلزار صاحب کا کام ہے وہ مرزا غالب کو ایک بہت ہی دلی طور پہ پیش کیا گیا ٹریبیوٹ ہے، جس کی جمالیات اتنی اعلیٰ ہیں کہ وہ اتنے سال گزرنے کے بعد بھی یہ سیریل اسی طرح سدا بہار ہے. اور اب جب کہ ہمارے سامنے اس کی نثر بھی ہے، اس سے اچھی چیز کیا ہو سکتی ہے. بہت شکریہ.